अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम हमारा अक्स में आप सबको खुश आमदीद कहते हैं। बच्चे हमारा आईना होते हैं, हमारा अक्स होते हैं और किसी भी कौम का मुस्तकबिल होते हैं। 20 नवंबर 1989 को यूनाइटेड नेशंस ने एक फ़ैसला किया कि बच्चों का आलमी दिन मनाया जाएगा। पाकिस्तान वो पहला मुल्क था जिसने इसके मुसव्वदे पर साइन किए और उस वक्त से लेकर अब तक हर साल 20 नवंबर को बच्चों का आलमी दिन मनाया जाता है। पाकिस्तान में बच्चों के कवानीन और हकूक़ के हवाले से ना सिर्फ हुकूमती सतह पर बल्कि निजी इदारे भी काम कर रहे हैं। इस वक्त हमारे पास एक रिपोर्ट मौजूद है जिसमें पाकिस्तान में बच्चों के हकूक़ के हवाले से क्या किया जा रहा है इस पर तफसीली तौर पर रोशनी डाली गई है। आइए प्रोग्राम के आगाज़ में आपको ये रिपोर्ट दिखाते हैं। बच्चे हमारा मुस्तकबिल हैं। हमारी बहुत सी नामुकम्मल ख्वाहिशात और उम्मीदें इनसे वाबस्ता होती हैं, मगर हमारी तहजीबों के अमीन ये बच्चे जा बजा सड़कों पर भीख मांगते और वर्कशॉपों पर मशक्क़त करते दिखाई देते हैं। ज़ाती मसरूफियात, दौलत कमाने की धुन ने इंसान को इतना मादियत परस्त बना दिया है कि इन चिरागों के तारीक होते मुस्तकबिल की हमें कोई परवाह नहीं। चाइल्ड प्रोटेक्शन ब्यूरो और SOS विलेज दो ऐसे इदारे हैं जिनका मंशूर और तरीक़ाकार बेशक मुख्तलिफ है, मगर इनका मकसद एक ही है कि हर बच्चे को वो तहफ़्फ़ुज़, मोहब्बत और इज़्ज़त मिले जिसका वो हकदार है। चाइल्ड प्रोटेक्शन ब्यूरो सड़कों पर रहने वाले लावारिस और बेसहारा बच्चों की फलाह व बहबूद के लिए काम करता है। इनके बुनियादी मकासद में बच्चों को जिस्मानी, ज़हनी और जिनसी तशद्दुद से बचाना और सड़कों पर भीख मांगने वाले बच्चों को एक बेहतर ज़िंदगी की तरफ राग़िब कर रहा है, जिसके लिए इन्हें तालीम, सेहत और शेल्टर जैसी सहूलियात फराहम की जाती है। मेडिकल सेक्शन जो है चाइल्ड प्रोटेक्शन और वेलफेयर ब्यूरो का, वो यहाँ पर आने वाले बच्चों की जितनी भी तिब्बी ज़रूरियात और उनकी प्रिवेंटिव और क्यूरेटिव जो एस्पेक्ट्स होते हैं ट्रीटमेंट के, उनको लुक आफ्टर करता है और वो प्रोवाइड करता है। SOS विलेज भी यतीम और बेसहारा बच्चों के लिए कायम किया गया ऐसा इदारा है जो दुनिया भर के साथ साथ पाकिस्तानी बच्चों की फलाह के लिए बेहतरीन काम कर रहा है। SOS जो है इट्स एन इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन और आफ्टर वर्ल्ड वॉर 2 एन ऑस्ट्रियन मेडिकल स्टूडेंट जो था ही वाज द फाउंडर ऑफ SOS। SOS समझता है कि हर बच्चा एक ख़ानदान का हिस्सा है और घर के माहौल से दूर रहना उनमें महरूमी का एहसास पैदा कर सकता है। चुनाचा SOS ने उन्हें घर फराहम किए और मुख्तलिफ बच्चों को आपस में बहन भाई बना दिया। यहाँ एक आला मेयार के मुताबिक स्कूल कायम किया गया है जहाँ पर बच्चे आम बच्चों के साथ पढ़ते हैं। यहाँ की इंतज़ामिया बच्चों को एक आला मेयार ज़िंदगी देने के लिए कोशा है। मैं बड़ा होकर वकील बनना चाहता हूँ, लोगों के साथ इंसाफ करना। बड़ा होकर फौज में भर्ती होना चाहता हूँ। जी, ये रिपोर्ट आपने देखी। इस रिपोर्ट में ख़ास तौर पर जिन दो इदारों की बात की गई और उनका काम दिखाया गया बच्चों के हकूक़ के हवाले से, वो दो इदारे हैं, एक तो चाइल्ड प्रोटेक्शन वेलफेयर ब्यूरो और दूसरा इदारा है SOS विलेज। बहुत ही खुशी की बात है कि इस वक्त हम चाइल्ड प्रोटेक्शन वेलफेयर ब्यूरो में मौजूद हैं, इसके दफ्तर में। यहाँ पर हमारे साथ मौजूद हैं, आपका इंट्रोडक्शन में करवाती चलूँ, दो शख्सियात के जो दो इन इदारों को लीड करती हैं, चलाती हैं। सबसे पहले तारुफ़ करवाना चाहूँगी, हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर फ़ाइज़ा असगर साहिबा जो कि चेयरपर्सन हैं चाइल्ड प्रोटेक्शन वेलफेयर ब्यूरो की, और इसके साथ साथ हमारे साथ मौजूद हैं शीरी नदीम जो नुमाइंदगी कर रही हैं SOS विलेज की। और इससे भी ज़्यादा खुशी की बात यह है कि हमारे इस तरफ बहुत ही प्यारे प्यारे नन्हे मुन्ने बच्चे मौजूद हैं जो यहाँ पर इस ब्यूरो में मौजूद रहते हैं। यहाँ पर इनकी ज़िंदगी गुजरती है, इनकी देखभाल की जाती है और इनसे भी हम आज के रोज़ खूब बातें करेंगे। लेकिन सबसे पहले डॉक्टर फ़ाइज़ा, मैं आपसे सवाल करना चाहूँगी। पाकिस्तान में जब हम बच्चों के हकूक़ की बात करते हैं तो जाहिर है कि एक जो तरक्की पजीर मुल्क में जिस तरह बड़ों के हालात होते हैं, बहुत सी मुश्किलात होती है, इसी तरह बच्चों के लिए और भी ज़्यादा मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। तो ये बताइए कि इस वक्त पाकिस्तान में बच्चों के हकूक़ के हवाले से आपका इदारा किस हद तक काम कर रहा है, क्या क्या काम हैं आपके, क्या फंक्शन हैं और किस तरह से आप इस इदारे को लेकर चल रही हैं? बहुत शुक्रिया।
بچوں کے حقوق کا مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ بچے کیونکہ خود اپنے حقوق کی نگہداشت نہیں کر سکتے، اس لیے کسی بڑے کو ان کے حقوق کی نگہداشت کرنی ہوتی ہے. لیکن انفارچونیٹلی دنیا میں یہ ہوتا ہے کہ کئی دفعہ والدین چاہتے ہوئے بھی اپنے بچوں کو وہ حقوق نہیں دے سکتے جو ان کا حق ہے. تو اسی طرح ہمارا جو یہ ڈپارٹمنٹ ہے یہ اسی وجہ سے بنایا گیا کہ ایسے بچے پاکستان میں بھی ہیں جن کو ان کے حق نہیں مل رہے ہیں، اور ایسے بچے ہیں کہ جو ایک اپنے والدین کے ساتھ کسی نہ کسی وجہ کے ساتھ نہیں رہ سکتے ہیں، اور یہ بچے یا تو گھروں سے باہر آ جاتے ہیں یا یہ بچے گھروں سے نکال دیے جاتے ہیں یا ان بچوں پہ تشدد ہوتا ہے. تو پھر ان بچوں کو کہیں نہ کہیں تو تحفظ جو ہے وہ دینا ضروری ہے، اور جب والدین یہ نہیں کر سکتے تو پھر یہ اسٹیٹ کی اور کمیونٹی کی رسپانسبلٹی بنتی ہے کہ وہ ان بچوں کو ان کا حق جو ہے وہ مل کے دلائیں. تو اسی چیز کو مد نظر رکھتے ہوئے، اور کیونکہ پاکستان جو تھا وہ سگنیٹری تھا چائلڈ رائٹس کنونشن کا، جو آج سے 20 سال پہلے یہ پاکستان نے سائن کیا، لیکن یہ ابھی صرف 5 سال پہلے کی بات ہے کہ جو سابقہ حکومت پنجاب تھی ان کے حقوق کے اوپر ایک پراپر طریقے سے کام کرنے کا عہد کیا، اور ایک لاء پاس کرایا گیا اسمبلی سے جس کا نام ہے ڈیسٹیٹیوٹ نیگلیکٹڈ چلڈرنز ایکٹ. اور اس ایکٹ کے اندر پھر یہ بیورو بنایا گیا، اور اس کا مقصد ہے کہ ایسا بچہ، کوئی بھی بچہ جو ضرورت میں ہے، جس کو پروٹیکشن کی ضرورت ہے، جس کا اپنا گھر نہیں ہے یا جس کے اوپر اس طرح کا تشدد ہوا ہے جس سے اس کو نکال کے اور ریسکیو کرنے کی ضرورت ہے، تو یہ ڈپارٹمنٹ جو ہے ایسے سب بچوں کی مدد کرتا ہے. شیریں ادیب، آپ ہمیں یہ بتائیے کہ ہمیں آپ سے بات کر کے اس لیے بھی بہت زیادہ خوشی ہو رہی ہے کہ ناظرین، شیریں ادیب وہ لڑکی ہے جس نے اپنی ساری زندگی ایس او ایس ولیج میں گزاری ہے. وہ 2 سال کی تھیں یہ کہ جب ایس او ایس ولیج میں لائی گئی تھیں، اور اس کے بعد ان کی ساری زندگی ایس او ایس ولیج میں گزری، اور اب یہ بڑے ہو کر، اب تو ان کی شادی ہو چکی ہے، بچے بھی ہیں، اور یہ یہاں پر والنٹریلی کام کر رہی ہیں. شیریں ادیب، یہ بتائیے گا کہ ایس او ایس ولیج کی زندگی آپ کو کیسی لگی، اور اب جن بچوں کے ساتھ آپ کام کر رہی ہیں ان کو کیسی لگتی ہے؟ جو ایس او ایس کا جو مقصد ہے وہ گھر دینا بچے کو. ہمارے جو ولیج میں گھر کا ماحول ہے. ڈاکٹر فائزہ، یہ بتائیے گا کہ ہمارے ملک میں ادارے بات تو بہت زیادہ کرتے ہیں، چاہے وہ گورنمنٹ انسٹیٹیوٹس ہوں یا پھر این جی اوز ہوں، لیکن ہم ابھی بھی یہ دیکھتے ہیں کہ ہماری سڑکوں پر جب آپ گزرتے ہیں تو جو بچے ہیں جو کہ بھیک مانگتے ہیں، بڑی تعداد ابھی بھی موجود ہے. اس طرح کے بچوں کی بہت بڑی تعداد موجود ہے جن سے مشقت لی جاتی ہے، حالانکہ اس پر بھی یہ قانون ہے کہ چھوٹے بچوں سے مشقت نہیں لی جا سکتی. تو اتنے ادارے اگر کام کر رہے ہیں تو پھر اس طرح کے حالات ابھی تک کیوں ہیں؟ ایز فار ایز گورنمنٹ از کنسرنڈ، یہ ایک چھوٹا سا ڈپارٹمنٹ ہے جو چائلڈ پروٹیکشن اینڈ ویلفیئر یونٹ ہے. اس کے علاوہ ایک سوشل ویلفیئر ڈپارٹمنٹ ہے جس کی ذمہ داری بہت بنتی ہے کہ وہ یہ کام کرے. لیکن یہ ہے کہ یہ صرف ایک چائلڈ پروٹیکشن اینڈ ویلفیئر بیورو کی اتنی کیپیسٹی نہیں ہے کہ وہ ہر بچے کو اسٹریٹ سے ریموو کرے. اور میں آپ کو ایگزیجریشن سے نہیں بتاتی، جب سے ہم نے کام شروع کیا ہے ہم نے تقریباً 14,000 بچے جو ہیں ان کو اسٹریٹ سے ہم نے اٹھایا ہے اور اسٹریٹ سے اپنے ڈپارٹمنٹ میں لے کے آئے ہیں. اس پہ میں آپ سے ابھی تفصیلی گفتگو اور کرنا چاہوں گی، لیکن اس وقت ہم نے ایک بریک کی جانب بڑھنا ہے. ناظرین، ابھی بہت سے سوالات آپ کے ذہنوں میں بھی ہوں گے، میرے ذہن میں بھی ہیں، ابھی ان کے جوابات بھی لیں گے، لیکن اس وقت یہاں پر جو بچے موجود ہیں ان سے بھی بات کریں گے. اور یہ یاد رکھیے کہ یہ کہہ دینا بہت آسان ہے کہ ہم ایک ایسے ادارے میں موجود ہیں، یہاں پر ایسے بچے ہیں کہ جن کے ماں باپ نہیں ہیں یا ان کے ساتھ نہیں ہیں، لیکن یہاں پر آ کر اپنی آنکھوں سے دیکھنا اور ان سے ملنا یہ ایک الگ بات ہوتی ہے، اور اسی وجہ سے آج ہم آپ کو ان سے ملوا رہے ہیں. لیکن اس وقت بڑھتے ہیں ایک بریک کی جانب.